झूठे घरों के वादे, रियासत मदीना का झूठा वादा आज झूठा साबित हुआ। धरती एबटाबाद शेर के नारों से गूंज उठी। करो आज न्याजी अपनी हार देखो। हम एबटाबाद जीत कर दिखाएंगे। मेरी बहनें, मेरी गलियात से उतरने वाली मेरी बहनें, मेरे शेरवान से आने वाली मेरी बहनें, मेरे सिटी अर्बन से मेरी बहनें, मेरी रश के मैदान की बहनें, एबटाबाद तुम सबको सलाम पेश करता है। नवाज शरीफ जिंदाबाद, नवाज शरीफ जिंदाबाद। घड़ी में जब लोग छुपते फिर रहे हैं महंगाई के तमाचों से, आज भी ये बब्बर शेरनियाँ एक सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी हैं और फख्र करती है, मैं कहती हूँ सारी नून लीग इन बब्बर शेरनियों पर कि घर घर बयानियों को पहुँचा रही हैं, जिसका सबूत आज डिस्ट्रिक्ट प्लेटफार्म पर आप लोग देख सकते हैं कि आज किस तरह ये बहनें हमारे साथ बैठी हुई हैं। ये सोबिया खान की वो काल है, उस काल की आवाज़ पे जिसपे आपने लब्बैक कहा है, सोबिया खान की काल पे आज आप लोग यहाँ पे इस प्लेटफार्म पर बैठी हैं, इस पिंडाल को सजाया है, हमारी इज्जतों में बैठी हैं। मैं कहती हूँ मैं आप तमाम बहनों को खराज तहसीन पेश करती हूँ और आने वाली इन तमाम जितनी भी मेरी सीनियर क़यादत है, इनके हौसलों को दाद देती हूँ कि जिन्हें देखकर आज हर घर से एक मरियम नवाज निकल रही है। रहनुमा आ रहा है, इस मुल्क की खुशहाली वापस आ रही है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आ रहा है, इस मुल्क की रोशनियां वापस आ रही हैं, इस मुल्क की खुशहाली वापस आ रही है। तो करोगे इस्तकबाल उसी जोश और जज्बे से कि जो जिसका वो हकदार है। 21 अक्टूबर को पाकिस्तान की तरक्की, पाकिस्तान की खुशहाली, पाकिस्तान का सियासी निज़ाम, पाकिस्तान का मुआशी निज़ाम वापस आ रहा है दोबारा, जो 2018 में स्टॉप हो गया था। हज़ारा पहले भी मुस्लिम लीग नून का गढ़ था, मुस्लिम लीग नून का गढ़ है और इंशाल्लाह हमेशा गढ़ रहेगा। लेकिन आप सब से ये उम्मीद है कि आप सब लोग मियाँ साहब के इस्तकबाल में जोग दर जोग शामिल होंगे। जिस तरह यहाँ पे पेश हो के आप सब ने अपने आप को मनवाया, अपने हज़ारा को दिखाया कि हज़ारा मुस्लिम लीग नून क्या किरदार अदा करता है, इसी तरह आप इंशाल्लाह 21 अक्टूबर वाले दिन भी यही किरदार अदा करेंगे। अब डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट से और डिफरेंट जगहों से आए हैं अपने लीडर का अराइवल की दावत देने के लिए। तो आप सब लोग अपना हाथ उठा के हमें बताइए कि आप लोग हमारे साथ हैं। जाना है इंशाल्लाह, तेरी आवाज़ मेरी आवाज़। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। कुछ टाइम पहले मैं बहुत सारे इजलास अटेंड कर चुकी हूँ, लेकिन जो आज मज़ा आया है ना, वो सच में पता लगा है कि हमारे दरमियान कोई लीडर आया। गैप था, इसी को ख़त्म करने की ज़रूरत है कि हम सब बहनें और हम सब ने मिलकर टक्कर देनी है। सुनामी है, तब्दीली लानी है, लेकिन सच में तब्दीली लानी है, झूठे दावे और वादों से नहीं लानी। इस सरजमीन के
کی باؤ بہنوں نے ہمیشہ نواز شریف کا ساتھ دیا ہے اور نواز شریف نے بھی ہزارہ کی عوام کے احسان کے طور پہ ہمیں سب سے پہلے موٹر وے اور پھر ہزارہ الیکٹرک کمپنی کی صورت میں یہ احسان اتارا ہے. لیکن انشاءاللہ ہم لوگ ترقی کا نشان جناب نواز شریف کے استقبال اور جلسے میں شریک ہو کر ہم ساری بہنیں اس بات کا ثبوت اور اس چیز کا احسان جو انہوں نے ہزارہ کے لیے کیا ہے یہ ہم ان کے جلسے میں شریک ہو کر دیں گے. امید سے یقین تک پاک سرزمین تک 21 اکتوبر میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کی معیشت کی بحالی کا دن ہے, امن کی بحالی کا دن ہے اور نجات دہندگان سے جان خلاصی کا دن ہے. آپ سب سے فردن یہاں پر جتنے بھی لیڈر تھے, جتنے بھی آپ کی ڈسٹرکٹ کی صوبے کی پریزیڈنٹس تھی, ان سب نے آپ سے یہی التماس کیا ہے کہ 21 اکتوبر کو میاں صاحب سے والہانہ محبت اور اظہار یکجہتی کے لیے آپ سب لوگ لاہور چلیں. 21 اکتوبر کو ہم نے سب خواتین, چاہے وہ پشاور کی ہے, چاہے وہ مردان کی ہے, چاہے وہ مالاکنڈ کی ہے, چاہے وہ ہزارہ کی ہے, چاہے وہ ڈیل خان کی ہے, چاہے وہ بنو کرک, چاہے وہ دیر کی ہیں, خیبر پختونخوا کی خاتون انشاءاللہ, خواتین انشاءاللہ 21 اکتوبر کو نکلیں گی. ہم پاکستان کی خواتین پہ سبقت لے گئی ہیں اپنے قائد کو خوش آمدید کہنے کے لیے, ان کا استقبال کرنے کے لیے, کیونکہ یہ قائد ہمارے لیے خوشی کی شکل میں آ رہے ہیں, ایک عید کی شکل میں آ رہے ہیں. جس مہنگائی کا ہمیں سامنا ہے اس مہنگائی سے ہمیں چھٹکارا دلانے کی شکل میں آ رہے ہیں, ہمارے بچوں کا مستقبل سنوارنے کے لیے آ رہے ہیں. آج جو ہمارے ملک پہ قرضے چڑھے ہوئے ہیں, آج جو عمران خان کر کے گیا ہے, وہ ہمیں ہمارا پاکستان جو انہوں نے 2017 میں چھوڑا تھا, انشاءاللہ وہ پاکستان ہمیں دوبارہ واپس دلائیں گے. مجھے امید ہے کہ ہم 21 اکتوبر کے جانے کی تیاری کے پروگرام میں آپ سب ہمارا ساتھ دیں گے. آپ بہنیں ہمارا ساتھ دیں گی کہ نہیں؟ آپ سب ہمارے ساتھ ہوں گی انشاءاللہ. اور جس طرح آج کا یہ تقریب منعقد ہوا ہے, اس سے پرجوش انداز میں ہم مینار پاکستان کے مقام پہ ایک سائڈ پہ ہماری عورتوں کی جگہ ہوگی, ایک سائڈ پہ مرد ہوں گے, اور ادھر ہم اپنے قائد کا استقبال کریں گے. ہم اس خوشحالی کا انتظار کریں گے جو ہمارا منشور ہے, گھر گھر خوشحالی, وہ دوبارہ پاکستان میں لے کے آئیں گے جو 2017 سے ہمارے ہاتھوں سے یوتھ کے, عمران خان کے جھوٹے وعدوں کے اور اس پراپیگنڈوں سے ہمارے ہاتھ سے ہماری نئی قوم نے ووٹ کے ذریعے ہم سے جو ہے وہ لے کے گئے, یا کسی اور طاقت ہم سے چھین کے لے کے گئے. ہم دوبارہ میاں صاحب جو بار بار ملک بدر ہو جاتے ہیں, اور پھر یہ ملک بغیر میاں صاحب, میاں نواز شریف کے بغیر یہ ملک نہیں چل سکتا. اس میاں نواز شریف کے جو کارنامے ہیں, اگر وہ ہم ایٹم بم کے اس میں لے لیں, اگر ہم دہشت گردی کے اس میں کے خاتمے میں لے لیں, اگر ہم موٹر وے کے جال کی ترقی کے میں لے لیں, یا جو لاسٹ ٹائم سی پیک کا منصوبہ اس نے بنایا تھا اور اس سی پیک کے منصوبے کی وجہ سے اس کو دوبارہ اس ملک سے بھجوایا گیا تھا, تو واپس اس ملک کے لیے میاں نواز شریف کی ضرورت ہے. اور اس دفعہ ہماری یہ عورتیں, ہماری یہ بہنیں, ہماری یہ مائیں, ہماری یہ بچیاں مل کے ہم نواز شریف کے, ہماری قائد کا استقبال کریں گے اور اس ملک کے خوشحالی کو واپس لے آئیں گے. جو ہمارے صوبائی صدر امیر مقام صاحب نے اس صوبے میں دن رات جو محنت کی ہے اور جو کام کر رہا ہے, اگر اس کے لیے آپ سب لوگ تالیاں, اور مرتضیٰ بھائی نے جو خدمات کیے, اور جو ہمارے سارے لیڈرز نے جو پہلے بھی تھے, سب نے جو خدمات کی, ان سب کے لیے تالیاں ہو جائیں. لیکن آج ایک ہی ہمارا ایجنڈا ہے, اور وہ یہ ہے, سمپل الفاظ میں کہوں گی اپنے بہنوں سے, کہ مریم بی بی نے آپ لوگوں کے لیے دعوت نامے کے, وہ نہیں ہوتے جو گھر میں بلانے کے لیے, آپ لوگوں کو عزت دینے کے لیے ہمیں بھجوایا ہے, ہماری مرکزی قیادت کو بھجوایا ہے کہ عزت کے ساتھ ہماری اس بہنوں کو دعوت دے کہ وہ آئیں اور مینار پاکستان میں ہمارے عالمی
कायद, हमारे कौमी कायद, हमारे मियाँ नवाज शरीफ कायद, हमारे वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का इस्तकबाल करें। हमारा वोट मर्दों के वोट से कम नहीं है। हमारे वोट पे नहीं लिखा कहीं कि ये औरत का वोट है और ये मर्दों का वोट है। तो जिस तरह मर्दों के हाथ में पावर है, ये पावर हमने लेना है। अगर हमारी बेटियां वज़ीर आज़म बन सकती है, हमारे मुल्क का वज़ीर आज़म औरत बन सकती है, तो आप लोग भी बन सकते हो। आप लोग भी हुकूमत कर सकते हो, आप लोग भी कुर्सियां संभाल सकते हो, लेकिन हिम्मत और शफ़क़त, मेहनत और मोहब्बत होनी चाहिए और हौसला होना चाहिए। 21 अक्टूबर में मैं आप लोगों के साथ होंगी और हम मीनार पाकिस्तान में होंगे। इस्तेकामे पाकिस्तान की तहरीक चली तो कायदे आज़म के साथ उनकी बहन फातिमा जिन्ना ने, राना लियाकत अली ख़ान ने, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली जौहर की वालदा ने एक हरावल दस्ते का किरदार अदा किया। उसके नतीजे में हमें पाकिस्तान मिला। आज ये पाकिस्तान चंद साजिशियों ने, चंद नशइयों ने इसकी बुनियादें खोखली कर दी हैं। इस्तेकामे पाकिस्तान की इस तहरीक में हम आपके ताउन से के तलबगार हैं। वाकई में जो जज्बा हज़ारे की इन शेरनियों में मुझे नज़र आया, मैं बहुत मुतासिर हुई। और आप एक आपके जज्बे का पैगाम मैंने मियाँ साहब को भी पहुँचाना है, मरियम नवाज़ को भी पहुँचाना है। यहाँ जितनी मेरी बेटियाँ आई हैं पीटीआई छोड़ के, मैं उनको खुश आमदेद कहती हूँ। और इंशाअल्लाह ताला जिस तरह सोबिया ने कहा है कि इस फोरम पे बहुत जगह है, आप लोग आएँ, आप आए, इलेक्शन में कोशिश करें, आप हज़ारा स्वीप करें। नौजवान जो हमारी नस्ल आ रही है, इनका ब्राइट फ्यूचर है। आप अपने इलाके से सीटें जीतेंगे तो आप असेंबलियों तक आप भी पहुंचेगी। जैसा कि मेरे भाई जावेद मुर्तज़ा अब्बासी साहब हैं, मैंने हमेशा अपने तीनों टेनोर में उनको देखा, जिस जद्दोजहद के साथ, जिस जाफिशानी के साथ वो अपने इलाके का काम करते थे। जब वो डिप्टी स्पीकर थे, उनके चैम्बर के बाहर सारा हज़ारा बैठा रहता था, हरीपुर, एबटाबाद। तो हम कभी काम के लिए जाएं तो हम उनसे कहते थे, जावेद मुर्तज़ा अब्बासी साहब, आप अपने हल्के से फारिग होंगे तो हमारे काम करेंगे। लेकिन ये अमीर मुकाम साहब की मेहनत, जावेद मुर्तज़ा साहब की मेहनत, साबिर शाह साहब की मेहनत, जहाँ इतनी बड़ी तादाद में मेरी माएँ बहनें बैठी हैं। मैं सिर्फ मुख्तसरन अब ये कहूँगी कि मेरी ड्यूटी लगी है कि मैं आपको मियाँ नवाज शरीफ का और मरियम नवाज का पैगाम मोहब्बत पहुँचाऊँ। आप सब में से जो ख़वातीन जाना चाहें लाहौर, वो अपना नाम यहाँ मुकामी क़यादत को लिखवा दें।